बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं कुक अपने आज़ी हूँ सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, कमेंट्स में फ़ीडबैक भी देते हैं, आप लोगों का बेहद शुक्रिया। नाजरीन, ज़ोडिक साइंस के वाले से 2 ज़ोडिक साइंस करके बाकी वीडियोज़ हमने की, मोहतात रहने वाले बुरूज भी डिस्कस हुए, तो मैंने सोचा कुछ किस्मत बुरूज तो रह गए हैं। अमीर तरीन बुरूज कौन से हैं जून के, वो मैंने आज डिस्कस करने हैं। ये मैं बता देता हूँ कि 4 ऐसे खुशकिस्मत अमीर तरीन बुरूज होने वाले हैं जून में। ज़ंजानी साहब से जानते हैं वो कौन से ज़ोडिक साइंस हैं और क्या क्या बेनिफिट्स हासिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह की खैरियत? करम, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र सर, बहुत शुक्रिया अपनी मसरूफियत में से आप टाइम दे देते हैं हमें। नहीं, आपकी थैंक यू। मोहब्बत है और ये देखने वालों की भी मोहब्बत है कि उनके लिए हम भी रिकॉर्डिंग्स कर रहे होते हैं जी जी, और उनके कमेंट्स ये बताते हैं कि उन्होंने प्रोग्राम को कितना सराहा है और बिल्कुल उसमें हम और क्या बेहतर लेके आ सकते हैं। बिल्कुल। तो आज का अगर हम लोग प्रोग्राम देखें ना, तो मंथ ऑफ जून में 3 से 4 मेजर प्लानिटरी पोजीशंस बड़ी इंपॉर्टेंट चेंज हो रही है। ठीक है इसमें सबसे पहले एक तो मरीख की पोजीशन चेंज होनी है, जी, जो कि एक तवील अरसा से डेबिलिटेटेड चल रहा था। ठीक है। फिर उसके बाद मरकरी इस पूरे महीने में 3 हाउसेस में अपना सफ़र तय करेगा। अच्छा, मरकरी की फास्ट स्पीड की वजह से बहुत सारे ज़ोडिक साइंस को एक तो बेनिफिट मिलने वाला है। ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग देखें तो वीनस, जो कि मोहब्बत का सितारा है, इसने भी इसी महीने में अपनी हालत अरूज में आना है, यानी कि अपने ज़ाती घर में इसने अपनी एंट्री करनी है। ठीक है। फिर उसके बाद जो चौथा हमारे पास प्लैनेट आता है, वो आ जाएगा सन। सन ने जाके मिड ऑफ जून में जेमिनी में एंटर होना। तो ठीक इस है। एतबार से ये 4 मेजर प्लैनेटरी पोज़ीशंस की जो तब्दीली होगी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है। फिर उसके बाद सबसे मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी सोच, आपकी जो इमोशंस और आपकी प्लानिंग्स को जो रिलेट करता है चाँद। ठीक है। चाँद इस महीने के इब्तिदा में 2, 3, 4 जून को और फिर इख्तिताम में कोई 27, 28 और 29 जून को इसने अपने हालती अरूज में रहना है अपने साथी बुर्ज में। ठीक है। तो ये एक तो चाँद की अपने बुर्ज में इब्तिदा में और इख्तिताम में जो पोज़ीशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है। कि जब चाँद अपने ज़ाती बुर्ज में इब्तिदा भी करेगा, इख्तिताम भी करेगा, तो इट मीन्स के अंत भला और खैर भला, तो दरमियान वाला सिस्टम भी आपका अच्छा हो जाएगा। अच्छा, तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये 5 जो मखसूस प्लैनेट्स हैं, इनकी इस पूरे महीने में मखसूस नज़रात बननी है और उन नज़रात में एक तो पहले हफ़्ते की नज़र है जिसमें वीनस जुपिटर की सेक्सटाइल की नज़र है और यही नज़र रिपीट होनी है तकरीबन कोई 14-15 जून के बाद दोबारा। अच्छा, तो ये इस महीने में 2 दफ़ा बन रही है। तो ये इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि सेक्सटाइल की नज़र वीनस जुपिटर 2 खैर बरकत वाले प्लैनेट्स की बनना बहुत सारे मसाइल, परेशानी, प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लाएगी। ठीक है। फिर उसके बाद मरकरी जुपिटर का कंजंक्शन है, सन जुपिटर का कंजंक्शन है और उसके बाद मरकरी और वीनस की सेक्सटाइल की नज़र हैं। तो ये वो खूबसूरत प्लानिटरी पोजीशंस होंगी जिसमें कहीं न कहीं पे बहुत सारे ज़ोडिक साइंस को माली तौर पे फ़ायदा मिलना है अच्छा, कि उनको अपनी ना सिर्फ इज़्ज़त, करियर, कारोबार, रुतबे में बढ़ावा होगा, बल्कि माली तौर के ऊपर ब्लेसिंग्स मिलेंगी। जिस वजह से वो बाकी कंपैरेटिवली ज़ोडिक साइंस के ज़्यादा खुशनसीब रहेंगे इस पूरे महीने में। यानी कि इस रेस में उनसे आगे निकल जाएँगे। इस रेस में उनसे आगे निकल जाएँगे कि पैसा हासिल करना, कामयाबी हासिल करना, ख्वाहिशात का पूरा होना, जी, जी, तरक्की हासिल करना, बाकी ज़ोडिक साइन के निस्बत वो कंपैरेटिवली इस रेस में थोड़ा-सा आगे रहेंगे। ठीक है, अब इसमें जो पहला ज़ोडिक साइन आता है वो आ जाएगा एरीज़ बुर्ज हुमल। ठीक है, एरीज़ वालों के पैसे के घर के फ़ायदे की नज़र बन रही है जुपिटर के साथ और उसके बाद इनका अपना ज़हन का मालिक जो है, वो कमज़ोर पोज़ीशन से एक तवील अरसा के बाद निकल रहा है ठीक है, और उसके बाद वो एंटर हो रहे हैं इनके इनाम और लॉटरी के घर में और लॉटरी का प्लैनेट मौजूद है इनके पैसे के घर में। ठीक तो है, ये एक बहुत अच्छी प्लानिटरी कॉम्बिनेशन है कि एरीज़ वालों को ना सिर्फ माली तौर पे खुशबख्तियाँ मिलेंगी, ज़हनी तौर के ऊपर कुशादगी मिलेगी, ज़हनी तौर के ऊपर डिप्रेशन, परेशानी से बाहर आएँगे, फिर उसके बाद इनको इनामी तौर के ऊपर भी माली ब्लेसिंग्स मिल सकती हैं। ठीक है, तो इस एतबार से एरीज़ जो है वो इस रेस में सबसे पहले है। ठीक है, इसके बाद अब हम बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन देखा जाए तो अगला जो ज़ोडिक साइन है जिसको माली तौर के ऊपर तरक्की, कामयाबी, खुशबख्ती, अरूज मिलेगा और सबसे मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ कि उनको घर का सुख और खुशहाली मिलेगी। ठीक है, कि उनकी ज़िंदगी में अपने फैमिली मेंबर्स के साथ यूनिटी है, बॉन्डिंग है, स्ट्रेंथनिंग है और उसके बाद उनके ज़हन या सोच में जो वहम, वसवसे और ख़दशात मौजूद थे, वो इस महीने में ख़त्म हो जाएँगे और उसके दोबारा से एक एनर्जी लेवल, कॉन्फिडेंस लेवल, तख्लीकी तौर के ऊपर सलाहियतें और किसी न किसी तौर के ऊपर अपनी ज़ात से वो जो भी चीज़ अदा करेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा खुशनुमाई होगी, खूबसूरती होगी ठीक है, और लोग उनकी इस कैपेबिलिटी को सराहेंगे। तो इस एतबार से उनको अपने इर्द-गिर्द के दोस्तों में, सोशल सर्कल में, फैमिली में पज़ीराई भी मिलेगी, इज़्ज़त भी मिलेगी और इसके साथ-साथ इनकी ज़िंदगी में जुपिटर जो कि पैसे के घर में मौजूद है और पैसे का मालिक इब्तिदा में ज़हन के घर मौजूद होने के बाद
پیسے کے گھر میں جوپٹر کے ساتھ بہت اچھی نظر بنائے گا، ٹھیک ہے، تو ان کو مالی طور کے اوپر تو خوش بختیاں لازم ملتی نظر آئیں گی۔ بالکل ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ان کے زائچے کے چوتھے گھر کا رولنگ پلانٹ بھی پیسے کے گھر میں انٹر ہونا ہے، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اگر یہ اپنی کوئی ایسی انویسٹمنٹس کر رہے ہیں جو پراپرٹی میں ہے، لینڈ میں ہے، ایگریکلچر میں ہے یا پھر وہیکل میں ہے، اس سے بھی ان کو مالی طور کے اوپر برکتیں ملیں گی۔ یعنی کہ اپنا گھر بھی بنائیں گے، ذاتی گھر بھی یہ بنانے کے لیے کوشش کریں گے تو اس میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ دوسرا زوڈک سائن ہو گیا۔ اب تیسرے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو تیسرا جو زوڈک سائن ہے یہ میرے پاس پھر سیلف آ جائے گا جیمنائی، ٹھیک ہے، کیونکہ جیمنائی کا اپنا رولنگ پلانٹ ایک تو اس پورے مہینے میں ریٹروگیٹڈ نہیں ہونا، ڈائریکٹ پوزیشن پہ رہے گا، جس وجہ سے ان کے جتنے بھی آئیڈیاز ہوں گے یہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی پوزیشن پہ ہے۔ بالکل ان ٹھیک کی جو سوچ ہوگی وہ بہت زیادہ مثبت ہوگی۔ جوپٹر آلریڈی ان کے ذہن کے گھر میں ہے، جو کہ مالک ان کے زائچے کے 7ویں گھر کا اور سب مالک ان کے زائچے کے 10ویں گھر کا۔ عزت کا، کریئر کا، کاروبار کا، بزنس کا، شراکت کا، ازدواجی زندگی میں خوشی کا، سکھ کا رولنگ پلانٹ ذہن کے گھر میں ہوگا، تو یہ اپنی زندگی میں خود بھی اپنے لیے خیر تلاش کریں گے اور اپنی ذات سے لوگوں کو بھی خیر بانٹتے ہوئے نظر آئیں گے ٹھیک ہے، کہ ان سے لوگوں کو بھرپور فائدہ مل جا رہا ہے۔ اگر کوئی بھی شخص کسی بھی فیملی میں جمنائے ہے تو آپ اس کو فکس کر لیں کہ آپ اس شخص کو کوئی بھی کام کہیں گے، جون کے مہینے میں آپ کو اس شخص سے کوئی انکار نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، ہر کام وہ آپ کو فوری طور کے اوپر پورا کر دے گا۔ بالکل ٹھیک یہ ہے، چیزیں اس اعتبار سے جمنائے والوں کے لیے بہت اچھی ہے۔ پھر جمنائے والوں کے لیے جو ابتدا میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ چاند کی پوزیشن جی جی، مہینے کے ابتدا میں بھی اور مہینے کے اختتام میں بھی بہت اچھی ہے، تو جمنائے کا وہ مالک ہے پیسے کا، ٹھیک تو ہے، پیسے کا مالک ابتدا میں اور اختتام میں اچھا ہوگا، اور پیسے کے گھر میں ان کی خواہشات کا ستارہ کمزور پوزیشن سے نکلے گا، اور پیسے کے گھر میں چھٹے گھر کا کمزور ستارہ کمزور پوزیشن سے نکلے گا، تو مالی طور کے اوپر ان کو راحتیں ملیں گی۔ ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے یہ 3 زوڈک سائن جو کہ پہلے ہی زوڈک سائنز ہیں، یہ 3 زوڈک سائن تو بھرپور فائدہ حاصل کریں گے۔ اچھا، اب اس میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ چوتھا زوڈک سائن کون سا ہوگا، ٹھیک ہے، تو چوتھا زوڈک سائن اس میں پھر آ جاتا ہے ایکویریس برج۔ اچھا، ایکویرین والے جو لوگ ہیں ان کا ذہن کا مالک آلریڈی پیسے کے گھر میں موجود ہے، کہ یہ ذہنی طور کے اوپر آلریڈی اپنے پیسے کے مسائل کو حل کرنا چاہ رہے ہیں۔ پھر ان کی زندگی میں پیسے کا مالک جو ہے وہ ان کے انعام اور لاٹری کے گھر میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ اچھی نظر بنا رہا ہے ان کے زائچے میں وینس کے ساتھ، جو کہ ان کے چوتھے گھر کا رولنگ پلانٹ بھی ہے، اور ان کے زائچے کا وہ نصیب کا بھی مالک ہے۔ ٹھیک ہے، یہ پلانٹری پوزیشن کمبینیشن ایک اچھا ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ان کے زائچے میں دیکھا جائے تو انعام اور لاٹری کا رولنگ پلانٹ اسی مہینے میں ایک لمبا عرصہ 5ویں گھر میں رہے گا، اپنے ذاتی گھر میں، اور وہاں پہ پہلے سے موجود پیسے کے اور انعام کے گھر کو اچھی نظر سے کنجنکشن یہ نظر کی صورت میں بنائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے یہ چوتھا زوڈک سائن بنے گا ایکویریس، جس کو انعام لاٹری سے پیسہ ملے گا، جس کو ان کی زندگی میں اچانک سے غیبی طور پہ کوئی مالی مدد مل سکتی ہے، جس میں ان کی زندگی میں گھر کا سکھ ہے، گھر کی راحت ہے، اور پیسہ جنریٹ کرنا جو ہے اس کے آئیڈیاز ان کے پاس بہت اچھے ہیں، اچھا، کہ ان کو پتہ ہے کہ پیسہ بنانا کیسے ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے یہ 4 زوڈک سائنس ہیں جو کہ اس مہینے کمپیریٹیولی باقی 8 زوڈک سائنس کے زیادہ خوشبخت اور زیادہ مالی طور کے اوپر فراوانی اختیار کریں گے۔ ٹھیک ہے، زنجانی صاحب اگر جن زوڈک سائنس یہ تو خوش قسمت ہو گئے، اگر وہ کچھ زوڈک سائنس خوش قسمت بننا بھی چاہ رہے ہوں گے، اگر میں کہوں ماہ ذی الحج کا یہ مہینہ ہوگا تو اگر ان کو پڑھنے کے لیے کچھ بتا دیں ان کو بھی بوسٹر لگ جائے۔ سر اس کے لیے پڑھنے کے لیے نا اس میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، 2 سے 3 طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ مالی طور کے اوپر کشادگی کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اللہ تعالیٰ جس کا خود اسم اعظم ہے یا غنی، یعنی کہ غنی کر دینے والا، تو اس اعتبار سے اگر آپ ایک تو اللہ تعالیٰ کا جو اسم اعظم ہے یا غنی، اس کو اس طریقے سے پڑھ لیں، یا غنی ہو یا مغنی ہو، ٹھیک ہے، اس کو ملا کے اگر پڑھ لیں ایک تسبیح اول آخر 11 دفعہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور یا کسی بھی نماز کے بعد، تو یہ اسم اعظم پڑھنے سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو غنی کر دے گا۔ ٹھیک یا اس کو دوسرے طریقے سے بھی پڑھا جا سکتا ہے، یا غنی و من کل یا غنی، کہ اللہ تعالیٰ تو خود غنی ہے تو مجھے بھی غنی کر دے۔ ٹھیک ہے، اس کو بھی اول آخر 11 دفعہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ کسی بھی نماز کے بعد اگر آپ روزانہ پڑھنا شروع کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے مالی طور پہ اسباب مہیا کرتا ہے۔ تو یہ 2 طرح کے اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کو آپ ملا کے پڑھ سکتے بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ زنجانی صاحب، اپنے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، کس خوبصورت انداز سے انہوں نے 4 زوڈک سائنس کے بارے میں بتایا جو جون میں خوش قسمت ہیں اور امیر ترین بروج ہونے والے ہیں، اور جو زوڈک سائنس بوسٹر لگوانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی پڑھنے کے لیے بھی انہوں نے بتا دیا کہ کیا پڑھنا ہے اس ماہ میں۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مصور زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگوں نے زائچہ بنوانا ہے تو ضرور کانٹیکٹ کیجیے مجھے اور سید مصور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔